अस्सलाम वालेकुम। आप सब जानते हैं कि 8 फरवरी 2024 को पाकिस्तान में 11वें इलेक्शन होने जा रहे हैं। इससे पहले होने वाले इलेक्शन की तारीख पे आइए नजर डालते हैं। 1985 से 5 असेंबलियां आई हैं। कोई आया गाली गलोच करके चलता बना, जेलों में फेंक के चलता बना। अपनी नाकामियों से सबक सीखे। या प्राइम मिनिस्टर को एक्स्ट्रा पार्लियामेंट्री फोर्सेस को ब्लैकमेल नहीं करना चाहिए। 8 फरवरी को इलेक्शन है। कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना को 95% मेजॉरिटी कभी नहीं मिला। तो मेरी आप सबसे गुजारिश है कि मुस्लिम लीग नून का कोई वोटर कि हम उस जजों का फैसला नहीं मानते। तुम हो कौन मुझे कहने वाले? तो आपने तो त्योहार में चुन दिया है, आप तो करते ही ये काम। घोड़े को ले आओ, उसको दूध पिलाओ, घोड़े को ले आओ। 1947 में पाकिस्तान की आज़ादी के साथ ही पाकिस्तान में 1935 का जो एक्ट है हिंदुस्तान का, वो नाफिज करके पाकिस्तान के मामलात को चलाया गया। और 1956 में पहली दफ़ा पाकिस्तान की असम्बली ने पाकिस्तान का एक आइन बनाया, जिसके तहत 1959 में जो है पाकिस्तान के पहले इंतखाबात होना थे। ये इंतखाबात होते इससे पहले जनरल अयूब खान ने मार्शल लॉ नाफिज करके 1956 के आइन को मनसूख कर दिया और अपना आइन 1962 में पेश किया, जिसके मुताबिक 80,000 नुमाइंदे चुने जाएंगे मशरक़ी पाकिस्तान और मगरबी पाकिस्तान से, और वो 80,000 नुमाइंदे मिलकर पाकिस्तान की कौमी असम्बली, सूबाई असम्बली और पाकिस्तान का जो प्रेसिडेंट है उसका फ़ैसला करेंगे। जनरल अयूब खान की रिटायरमेंट का टाइम आ जाता है और वो अपना जानशीन जनरल याहिया को मुकर्रर कर देता है, और इस तरह पाकिस्तान के पहले डायरेक्ट इलेक्शन 1970 में होते हैं। 1970 से पहले 4 सूबाई असम्बलियों के जो इलेक्शन है वो हो चुके थे। 1951 में सूबा सरहद, जिसे आजकल KPK कहा जाता है, उसमें इलेक्शन हुए। नवंबर 1951 में सूबा पंजाब के इलेक्शन हुए। मई 1953 में सिंध के इलेक्शन हुए। अप्रैल 1954 में ईस्ट पाकिस्तान के इलेक्शन हुए। 1970 में पाकिस्तान के पहले डायरेक्ट इलेक्शन हुए, जिसमें 2 बड़ी जमातों के दरमियान एक बड़ा मुकाबला हुआ, अवामी लीग और पीपल पार्टी। अवामी लीग को जो लीड कर रहे थे वो शेख मुजीबुर रहमान, और पीपल पार्टी को जो लीड कर रहे थे वो जुल्फ़िकार अली भुट्टो। तकरीबन 1 करोड़ वोट जो है वो शेख मुजीबुर रहमान को पड़ा, और 60 लाख के करीब जो वोट है वो जुल्फ़िकार अली भुट्टो को पड़ा। शेख मुजीबुर रहमान को मगरबी पाकिस्तान से कोई वोट नहीं पड़ा, और जुल्फ़िकार अली भुट्टो को मशरक़ी पाकिस्तान से कोई वोट नहीं मिला। दोनों ने धांधली का शोर मचाना शुरू कर दिया और ये नारा लगना शुरू हो गया, उधर तुम इधर हम। पाकिस्तान 2 हिस्सों में तकसीम हो गया। 5 जुलाई 1977 को पाकिस्तान के दूसरे जनरल इलेक्शन हुए, जिसमें पाकिस्तान पीपल पार्टी ने 156 के करीब जो है वो नशिस्तें लीं, और जो PNA है उनके हिस्से में जस्ट 40 के करीब जो है वो नशिस्तें आईं। जो PNA है, जो कि मुख्तलिफ जमातों का एक अलाइंस बना हुआ था, उन्होंने धांधली का शोर मचाना शुरू कर दिया और पूरे मुल्क में दंगे फसाद और एहतियाज शुरू हो गए। इसका नतीजा ये हुआ कि ज़ियाउल हक ने मार्शल लॉ नाफिज करके जुल्फ़िकार अली भुट्टो की हुकूमत को ख़त्म कर दिया। ना सिर्फ ख़त्म किया बल्कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो जो है उसको फांसी पे चढ़ा दिया। 1985 को ज़ियाउल हक ने इलेक्शन कराने का वादा किया, लेकिन वो इलेक्शन कराते इससे पहले उनका त्यारा जो है वो बहावलपुर में क्रैश कर गया। पाकिस्तान के तीसरे जनरल इलेक्शन 1988 में हुए, जिसमें पाकिस्तान पीपल पार्टी वर्सेस IJI का जो चेयरमैन था वो बेनज़ीर के चचा गुलाम मुस्तफ़ा जतोई, और उसके अलावा उनमें मुख्तलिफ सियासी जमातों का इत्तेहाद था। इस इलेक्शन में बेनज़ीर भुट्टो जो है वो क्लीन स्वीप करती हैं। क्लीन स्वीप करने के साथ ही उनसे एक बयान मंसूब जो है वो वायरल हो जाता है कि हम पंजाब में से किसी को अपना लीडर कैसे मान लें। इस बयान को IJI जो है वो इस्तेमाल करती है पंजाब के लोगों को भड़काने के लिए कि जाग पंजाबी जाग, तेरी पग नूं लग गया दाग। इसका फ़ायदा IJI को ये होता है कि जो बेनज़ीर भुट्टो एक अपनी मकबूलियत की अरूज पे होती है, तो उस वक़्त भी IJI को पंजाब में बड़ी कामयाबी मिलती है, और पंजाब के जो चीफ़ मिनिस्टर हैं वो मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ बन जाते हैं। पाकिस्तान पीपल पार्टी और IJI गुलाम इसहाक़ खान को सदर नामज़द कर देते हैं। 6 अगस्त 1990 को गुलाम इसहाक़ खान बेनज़ीर भुट्टो की हुकूमत का ख़ात्मा कर देता है। इल्ज़ाम वही पुराने, गद्दार वतन, इस्लाम दुश्मन, गुस्ताख़ रसूल और करप्शन। गुलाम इसहाक़ खान निगरान हुकूमत बना देते हैं। उस निगरान हुकूमत में IJI की क़यादत को ही सारी के सारी जो इख्तियारात है वो सौंप दिए जाते हैं, जिन्होंने अभी पिछला इलेक्शन ही बेनज़ीर भुट्टो के ख़िलाफ़ लड़ा होता है। तो अब दोबारा से इलेक्शन की तैयारियां शुरू हो जाती हैं, जो कि 1990 में पाकिस्तान के चौथे इलेक्शन होते हैं। 2 जमातों के दरमियान मुकाबला होता है, पाकिस्तान पीपल पार्टी और
پاکستان مسلم لیگ۔ پاکستان کے چوتھے الیکشن پاکستان مسلم لیگ جیت جاتی ہے اور اپنا وزیر اعظم جو بناتی ہے وہ میاں محمد نواز شریف۔ کیونکہ صدر ابھی بھی غلام اسحاق خان ہوتے ہیں، وہ 2-3 سال کے بعد دوبارہ سے وہیں پرانے الزام غدار وطن، کرپشن اور گستاخ رسول یہ الزام لگا کر ان کی حکومت کا خاتمہ کرتے ہیں اور دوبارہ سے الیکشن جو ہے ان کی تیاریاں شروع ہو جاتی ہیں۔ اب یہ پاکستان کے جو 5ویں الیکشن جو کہ 1993 میں ہوئے، یہ بینظیر بھٹو جو ہے وہ دوبارہ جیت جاتی ہے۔ بینظیر اپنی جیت کے ساتھ ہی پرانے تجربے سے فائدہ اٹھاتے ہوئے اپنی ہی جماعت کا ایک رکن جو ہے اس کو صدر نامزد کر دیتی ہیں، فاروق لغاری۔ یہ وہی مشہور و معروف فاروق لغاری جو کہ بینظیر بھٹو کی حکومت کا تختہ الٹ دیتا ہے۔ پاکستان کا جو چھٹا الیکشن ہے وہ 1997 میں ہوتا ہے، جس میں جو پاکستان پہ پارٹی ہے اس کو صرف 18 سیٹیں ملتی ہیں اور مسلم لیگ نواز 137 سے زیادہ سیٹیں جو ہے وہ لے جاتی ہیں۔ اسی دوران ایک نئی پارٹی کا قیام بھی آتا ہے۔ 25 اپریل 1996 کو تیسری بڑی سیاسی جماعت بن جاتی ہے جسے پاکستان تحریک انصاف کے نام سے آج آپ جانتے ہیں۔ وہیں 2 سال کے بعد ہی نواز شریف پہ دوبارہ الزامات لگنا شروع ہو جاتے ہیں، غدار وطن، کرپشن، طیارہ ہائی جیکنگ اور اس طرح کے الزامات لگا کے اس کی حکومت کو دوبارہ ختم کر دیا جاتا ہے اور جنرل پرویز مشرف نواز شریف کی حکومت کو ختم کر کے دوبارہ مارشل لا نافذ کر دیتا ہے اور 2002 میں دوبارہ الیکشن کا اعلان کر دیتا ہے، جس میں مسلم لیگ نواز کو بھی توڑ کر ایک اور نئی جماعت بنائی جاتی ہے جس کا نام پاکستان مسلم لیگ قائد اعظم، جس کے جو سربراہ چودھری شجاعت اور چودھری پرویز۔ پاکستان کے 7ویں جنرل الیکشن 10 اکتوبر 2002 کو ہوتے ہیں، جس میں مختلف پارٹیاں جو ہے وہ حصہ لیتی ہیں اور جس میں جو پارٹی جیتتی ہے وہ پاکستان مسلم لیگ کاف۔ اسی سارے وقت میں پاکستان پیپل پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نواز یہ دونوں جماعتیں آپس میں قریب آتی ہیں اور ایک چارٹر آف ڈیموکریسی کے نام سے ایک معاہدہ طے پاتا ہے، جس میں یہ دونوں وعدہ کرتے ہیں کہ آج کے بعد ہم ایک دوسرے کے خلاف سازش میں حصہ نہیں لیں گے۔ چارٹر آف ڈیموکریسی یا میثاق جمہوریت کا معاہدہ طے پانے کے بعد جنرل پرویز مشرف پہ پریشر بڑھ جاتا ہے اور وہ 2008 میں الیکشن کا اعلان کر دیتا ہے اور الیکشن کی کمپین کے دوران ایک انتہائی افسوسناک حادثہ ہو جاتا ہے جو کہ 27 دسمبر 2007 کو بینظیر بھٹو کی شہادت ہو جاتی ہے اور الیکشن تھوڑے سے ڈیلے ہوتے ہیں اور یہ 2008 میں منعقد ہوتے ہیں، جس میں جو سمپتھی ووٹ ہے وہ پیپل پارٹی کے حصے میں آتا ہے اور پیپل پارٹی کی 2008 سے 2013 تک حکومت بنتی ہے۔ 2013 کے الیکشن میں پاکستان مسلم لیگ نواز ایک کلیئر میجورٹی کے ساتھ حکومت بناتی ہے اور اپوزیشن میں پاکستان تحریک انصاف اور پاکستان پیپل پارٹی ہوتی ہیں اور اسی دوران ہو جاتی ہیں پاناما لیکس۔ انہی پاناما لیکس کو استعمال کر کے وہیں پرانے الزامات کرپشن، غدار وطن، اسلام دشمن اور نواز شریف کو حکومت سے نکال دیا جاتا ہے۔ اس کے بعد پاکستان کے 10ویں انتخابات ہیں وہ 2018 کو ہوتے ہیں اور اس میں جو لیڈنگ جماعت ہے وہ پاکستان تحریک انصاف ہوتی ہے اور وہ ان کے چیئرمین عمران خان صاحب پرائم منسٹر بنتے ہیں۔ آج اگر ہم ان الیکشنز کی تاریخ کو دیکھتے ہوئے نتیجہ نکالیں تو کیا پاکستان کی سیاسی جماعتوں نے اپنے ماضی سے سیکھا ہے؟ تو اس کا جواب ہے بالکل نہیں۔ یہ آج بھی ایک دوسرے کے خلاف ویسے ہی استعمال ہو رہے ہیں ٹیشو پیپر کی طرح جیسے یہ پہلے ہوا کرتے تھے۔ تو اس طرح کیا پاکستان کی جمہوریت مضبوط ہو رہی ہے؟ بالکل نہیں۔ ڈے بائی ڈے جو پاکستان کی جمہوریت ہے وہ کمزور ہوتی جا رہی ہے۔ پاکستان کی سیاسی جماعتوں کو آپس میں مل بیٹھنا چاہیے اور گیم کے جو رولز ہیں وہ خود ڈیسائیڈ کریں، وہ خود طے کریں کہ جن رولز کے تحت جو ہے وہ پالیٹکس کی جائے گی، ایک دوسرے کے خلاف استعمال نہیں ہوا جائے گا۔ تو اس طرح ہی پاکستان کی جمہوریت جو ہے وہ مضبوط ہو سکتی ہے۔ پھر میں آپ سب کے لیے پیغام 8 فروری کو ضرور نکلیں، اپنے ضمیر کے حساب سے اپنے پسندیدہ امیدوار کو ضرور ووٹ کاسٹ کریں۔ پاکستان زندہ باد۔ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں بتائیں۔